پر غمگی اے شاہ علا الحق بدی کہ آیا ہوں تیرے در پر غمگی اے شاہ علا الحق بدی کر دے دل نالا کی تزکی کر دے دل نالا کی تزکی اے شاہ علا الحق بدی کر دے دل نالا کی تزکی اے شاہ علا الحق بدی۔ اور یہ شعر حاضر کرتا ہوں، حضور اشرفی میاں فرماتے ہیں کہ ہو نور نگاہ ہے سراج الدین ہو نور نگاہ ہے سراج الدین فرزند نظام و فرید الدین ہو نور نگاہ ہے سراج الدین فرزند نظام و فرید الدین گولے گلشن قطب معین الدین گولے گلشن قطب معین الدین اے شاہ علا الحق بدی گولے گلشن قطب معین الدین اے شاہ علا الحق بدی۔ اور یہ بھی شعر حاضر کرتا ہوں کہ اشرف کے در سے آیا ہوں لاکھوں ہی تمنا لایا ہوں اشرف کے در سے آیا ہوں لاکھوں ہی تمنا لایا ہوں ملتا ہوں تیری چوکھٹ پہ جبھی ملتا ہوں تیری چوکھٹ پہ جبھی اے شاہ علا الحق بدی ملتا ہوں تیری چوکھٹ پہ جبھی اے شاہ علا الحق بدی حاضر ہے اب در دولت پر پھیلائے ہوئے دامان طلب حاضر ہے اب در دولت پر پھیلائے ہوئے دامان طلب بیچارہ اشرفی مسکی بیچارہ اشرفی مسکی اے شاہ علا الحق بدی نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت،
नारे रिसालत फैजान अलाउल हक पंडवी उर्से अलाउल हक पंडवी उर्से अशरफुल औलिया नारे तकबीर नारे रिसालत जनाब आली, आपकी तबीयत कैसी है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ। और आप कैसे हैं? अल्लाह का करम है, मैं भी ठीक हूँ। क्या बात है, पिछले कई दिनों से आप काफी परेशान लग रहे हैं। सब ठीक तो है ना? परेशान नहीं शेख साहब, बस मसरूफ हूँ उससे हुजूर अशरफुल औलिया के मौके पर मुझे किरत की दस्तार मिलने वाली है, इसी वजह से मसरूफियत ज्यादा हो गई है और कुछ नहीं। अच्छा अच्छा जी आप भी आइए, उर्स में भी शिरकत हो जाएगी और दस्तारबंदी का खूबसूरत मंजर भी देख लेंगे। अरे नहीं बेटा, इस उम्र में अब कहाँ किसी चीज का शौक रह गया है। बस मुझे ये बता दो कि दस्तारे के रब तो ठीक है, ये उर्स किस बला का नाम है? यार शेख साहब, अभी तक आपको उर्स के बारे में मालूम नहीं है? जी नहीं। अल्लाह ताला के मुकर्रब बंदों के विसाल के बाद उनके चाहने वाले अपने और बेगाने सब मिलकर उनका जिक्र खैर करते हैं, हाजतमंदों के दरमियान खैरात आम करते हैं, तिलावत कुरान की जाती है, कुरान और हदीस की बातें बताई जाती हैं और हाजतमंद उनके फैजान से माला माल होते हैं। इसी को तो हम अहले सुन्नत वल जमात की इस्तिलाह में उर्स कहा जाता है। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, ये तो खुली बिदअत व गुमराही है, इससे अल्लाह की पनाह। अरे क्या शेख साहब, ये तो अमरे मुस्तहसन है, भला आप इसको गुमराही क्यों क्या कह सकते हैं? लगता है आपको भी तबलीगी जमात वालों की हवा लग गई है। नहीं बेटा, हवा पानी कुछ नहीं, जो गलत है वो गलत है, इसमें देवंदी और सुनने वाली क्या बात है? अच्छा तुम ही बताओ, क्या इस तरह आन बान से उर्स मनाना कुरान और हदीस से साबित है? क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी 63 साला मक्की व मदनी जिंदगी में कभी ऐसा काम किया? नहीं ना। और तुम तो जानते हो कि दीन में किसी ऐसी चीज की इजाद करना जिसकी असल कुरान और हदीस में मौजूद ना हो वो बिदअत है। और आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, इय्याकुम व मुहदसातिल उमूर फइन्न कुल्ल मुहदसतिन बिदअतुन व कुल्ल बिदअतिन ज़लाला, यानी अपने आप को नई चीजों से बचाओ, क्योंकि हर नई चीज बिदअत है और हर बिदअत गुमराही है। इसलिए बेटा मेरी बात मानो और ये सब उर्स वगैरह के चक्कर से निकलो, चलो मेरे साथ चिल्ला करने के लिए, आखिरत भी सवर जाएगी, जेब भी गर्म हो वाह जाएगी। शेख साहब वाह, अब तक तो सिर्फ आपके बारे में सुना था, लेकिन आज यकीन हो गया कि आप पर वहाबियत का रंग ही नहीं बल्कि आप तो सड़े वहाबी बन गए हैं। अपनी जबान को लगाम दो, तुम्हारे अकीदे के मुखालिफ दो चार हदीस की बातें क्या बोल दिया, तुम तो मुझ पर ही फतवा थोपने लगे। आज आप लोगों का मामला समझ आया कि आप लोग तो मीठा मीठा हप हप और करवा करवा थू वाले हैं। मैं तो भाई चला और न थोड़ी देर और रुका तो हाथापाई की नौबत आ जाएगी। रुकिए शेख साहब, 2 मिनट और रुक जाइए, इंशाअल्लाह अज़ीज़ ऐसी नौबत नहीं आएगी। हम लड़ने वाले नहीं बल्कि मोहब्बत वाले हैं और मोहब्बत से बातें करते हैं। बस मेरे 1-2 सवालों के जवाब देते जाइए। जी हाँ पूछिए। आप लोग बिदअत बिदअत करते रहते हैं, क्या आपको बिदअत के बारे में कुछ मालूमात भी है? लो जी कर लो बात, ये भी कोई पूछने वाली बात है? पिछले कई सालों से मैं इसी पर तहकीक कर रहा हूँ और तबलीगी जमात में मेरा पहला उन्वान यही रहता है। बिदअत बिदअत करते करते मुझे तो अब हर चीज में बिदअत नजर आने लगी और आप पूछ रहे हैं कि मुझे बिदअत के बारे में कुछ मालूम है कि नहीं, और इसमें मालूम करने वाली बात ही क्या है? हर बिदअत गुमराही है और बस। शेख साहब सच कहूँ तो आपको बिदअत के बारे में सरे मुंह भी जानकारी नहीं है। ये क्या बात हुई? तुम तो धीरे धीरे बदतमीजी की तमाम हदों को पार कर मेरे इल्म को भी शक के खाने में डाल। शक नहीं शेख साहब,
यकीन के दायरे में रखा हूँ। अभी सबको मालूम हो जाएगा कि आपको कुछ मालूम भी है या फिर हवाई फाइट कर रहे हैं। सुनिए, जिस हदीस को आपने पेश किया है ना, उससे हर नई चीज का बिदअत होना साबित होता है, चाहे दीनी हो या दुनियावी। ऐसी सूरत में दुनिया के तमाम इंसान गुमराहियत का शिकार हो जाएंगे। अच्छा आप ही बताइए, क्या पूरी दुनिया में कोई ऐसा शख्स भी है जो नई इजाजत से महफूज हो? अरे साहब, उस हदीस में बिदअत से मुराद दीन में बिदअत है, दुनिया में नहीं। जैसा कि बुखारी शरीफ में हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है, मन अहदथ फी अमरिना हादा मा लैसा मिन्हु फहुव रद्दुन, यानी जिसने हमारे इस दीन में किसी ऐसी चीज की इजाद की जो हमारे इस दीन में से नहीं है, वो चीज नामकबूल है। तो शेख साहब, जब आप कुल्लू बिदअतिन दलाला वाली हदीस में लफ्ज़ कुल को दीन से मुक़य्यद कर दिए हैं, तो एक कदम आगे आइए और बिदअत की दो किस्म, बिदअत हसना और बिदअत सय्या को तस्लीम कर ही लीजिए। ना बाबा ना, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, ये कैसी बहकी बहकी बातें कर रहे हैं? भला मैं बिदअत की दो किस्म कैसे मान सकता हूँ, जबकि कुरान और हदीस में इसका कोई सबूत ही नहीं। धीरज रखिए शेख साहब, हदीस रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में भी इसका जिक्र है, और आपके बड़े बड़े आपके पेशवाओं की बड़ी बड़ी किताबों में भी जली हरफों में लिखा हुआ है। बस उसको समझने के लिए इश्क़ इंसान से मामूर दिल, हकीकत को देखने वाली आंखें और सच्चाई को कबूल करने वाला साफो शिफाफ दिमाग की जरूरत है। अल्लाह का करम है, ये सब पहले ही से मेरे अंदर पहले बेकरार की तरह मौजूद है, इसलिए तो आज मैं अहले हदीस हूँ। तुम बस कुरान और हदीस और अक़वाल सलफ़ से बिदअत को साबित करो, हम भी तो देखें कि आपका तरीका इस्तेदलाल कैसे। मुलाहिज़ा करें शेख साहब, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की रिवायत, जिसमें ये बताया गया है कि जो हमारे दीन में से नहीं है वो मरदूद है। इससे ये साफ मफ़हूम है कि जो हमारे दीन में से हो या दीन में मतलूब हो वो बिल्कुल मरदूद नहीं। और मुस्लिम शरीफ किताबुल ज़कात में इसकी तारीख में एक मुस्तक़िल हदीस मज़कूर है। आक़ा करीम का इरशाद पाक है, मन सन्ना फिल इस्लाम सुन्नतन हसनतन फलहु अजरुहा, और एक जुज़ है वमन सन्ना फिल इस्लाम सुन्नतन सय्यअतन काना अलैहि विज़रुहा। इसका मतलब ये है कि जिसने दीन में कोई अच्छी नई चीज की इजाद की उसका अज्र उसको मिलेगा, और जिसने दीन में कोई बुरा तरीका इजाद किया उसका वबाल उसी पर। अब बताइए शेख साहब कि जिस नई चीज की इजाद को आप गुमराह और बाइसे अज़ाबे नार बता रहे हैं, उसी को हदीस में बाइसे अजर सवाब बताया गया है। अब फैसला आप ही करें कि हम आपकी बातों को माने या हदीस की। अरे साहब, दरअसल इस हदीस पर नजर ही नहीं पड़ी, और मुझे तो इसका तर्जमा भी याद नहीं। रहने दीजिए शेख साहब, हदीस समझना आपके बस की बात नहीं। इस हदीस की रोशनी में मुहद्दिसीन के अक़वाल समाअत कीजिए। मुहद्दिस अबुल हसन अली इब्न खल्फ इब्न बत्ताल मालिकी अपनी किताब शरह बुखारी इब्न बत्ताल में 5वीं सदी हिजरी के मशहूर मुहद्दिस व फ़क़ीह अबू उमर यूसुफ अंदलुसी इस्तिज़कार में, इब्नुल असीर अल जज़री अन-निहाया में, और अल्लामा यहया इब्न शरफ नबवी तहज़ीबुल अस्मा वल लुग़ात में, अल्लामा इब्न हजर अस्क़लानी, अब्दुर रहमान शाफ़ी, इमाम बैहक़ी और अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी वगैरह हम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम ने इस बात की सराहत की है कि वो बिदअत जो कुरान और हदीस के मुखालिफ हो वो दलालत है, और वो बिदअत जो कुरान और हदीस के मुवाफ़िक़ हो वो बिदअत हसना है। ये आप क्या कह रहे हैं? इतने सारे जलीलुल कद्र उलमा ने बिदअत की तक़सीम की है। जी हाँ शेख साहब, सिर्फ यही नहीं बल्कि गैर मुक़ल्लिदों के इमाम शेख इब्न तैमिया मजमूउल फतावा में, वहाबिया मशहूर आलिम वहीदुस्समा हदीयुल महदी में, यूं ही शब्बीर अहमद उस्मानी वगैरह ने भी इस बात की सराहत की है कि वो बिदअत जो कुरान और हदीस के मुखालिफ हो वो दलाला है, और वो बिदअत जो कुरान और हदीस के मुवाफ़िक़ हो वो बिदअत हसना है। वो कैसे मुफ्ती साहब? जैसे कुरान का इराब, आयतों और सूरतों के नंबरात, अहादीस का जमा करना, उसूल हदीस और उसूल फिक़्ह वगैरह के लिए मदारिस की तामीर करना,
بتائیے کہ یہ دین ہے یا دنیاوی؟ جی ہاں بالکل دینی ہے. تو ذرا بتائیے کہ آپ ان لوگوں پر اور اپنے آپ پر کون سا فتویٰ لگائیں گے؟ بس کیجئے مفتی صاحب بس کیجئے, مزید کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہے. میں سمجھ گیا کہ میں گناہوں کے کس بھور میں پھنسا ہوا تھا, اور ان وہاں بڑوں نے میرے دل و دماغ کو کتنا پراگندہ کر دیا تھا کہ ایک طویل زمانے سے میں ان لوگوں سے متنفر رہا, جو یقیناً قرآن و حدیث کو صرف پڑھتے ہی نہیں بلکہ اسے سمجھتے بھی ہیں اور اس کے عین مطابق عمل بھی کرتے ہیں. آج اس بھرے انجمن میں ان باطل عقائد سے توبہ کرتا ہوں اور آئندہ ان لوگوں سے قطع تعلق کرنے کا عہد کرتا ہوں. اور میں آپ سبھی لوگوں سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ برائے کرم ان خرافاتیوں سے اپنے آپ کو اور آنے والی نسلوں کو بچائیں اور اپنے ایمان کی حفاظت کریں. اور مفتی صاحب میں آپ کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے میری ہٹ دھرمی کے باوجود میری اصلاح کا پورا حق ادا کیا اور مجھے گمراہیت سے نکال کر سیدھے راستے پر لا کھڑا کیا. نہیں شیخ صاحب کوئی بات نہیں, یہ تو میرا فرض تھا. میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ تعالی 15 تاریخ کو 15 شریف آ کر حضور قادری میاں کے حلقہ ارادت میں داخل ہو جاؤں گا, اور بعد رمضان میرا چھوٹا لڑکا نعیم الدین کو دارالعلوم دیوبند سے نکال کر مخدوم اشرف مشن میں داخلہ کراؤں گا. تہہ دل سے آپ کا استقبال کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالی 15 تاریخ کو ملتے ہیں. خدا حافظ. اللہ حافظ. دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. سبحان اللہ ابھی آپ نے سماعت کیا اردو مکالمہ مخدوم اشرف مشن کے طلباء بہت خوبصورت انداز میں گفتگو کر رہے تھے. یقیناً نجدیوں دیکھو تمہارا منہ تو کالا ہو گیا. پورا مجمع بولیں. نجدیوں دیکھو تمہارا منہ تو کالا ہو گیا, کی وفا ولیوں سے تو میں جنت والا ہو گیا. نجدیوں دیکھو تمہارا منہ تو کالا ہو گیا, کی وفا ولیوں سے تو میں جنت والا ہو گیا. اب چراغوں کی ضرورت بھی نہیں پڑتی ہمیں, ارے نام اشرف کا لیا گھر میں اجالا ہو گیا. نام اشرف کا لیا گھر میں اجالا ہو گیا. اچھا ایک اعلان سماعت فرما لیں. گیٹ کے پاس کسی کا بٹوا ملا ہے, وہاں جہاں اس کی آئی ڈی بھی ہے محمد یوسف رضا کے نام سے, احتیاط کارڈ بھی ہے. برائے مہربانی جن کا یہ بٹوا ہے اپنی آئی ڈی دکھا کے وہ بٹوا حاصل کر لیں. منبر نور پر وقت کے عظیم خطیب ہمارے درمیان موجود ہیں جنہیں دنیائے سنیت عالم باکمال واعظ شیریں مقال حضرت علامہ حضرت علامہ مولانا مفتی خالد کمال مصباحی اشرفی کے نام سے جانتی پہچانتی ہے. مخدوم اشرف مشن کے سابق مدرس بھی ہیں, بہت اچھے خطیب بھی ہیں, بہت اچھے قلمکار بھی ہیں. دھماکہ خیز ولولہ انگیز گفتگو بھی حضرت کی ہوتی ہے قرآن و حدیث کے حوالے سے. واضح خطیب ہمارے درمیان موجود ہیں, تو اب میں چاہتا ہوں کہ آئیے ہم اپنے آنے والے مہمان خطیب باکمال جس کی آئی ڈی ہے اس میں نام لکھا ہوا محمد یوسف رضا. اب آپ بیدار ہیں, یہاں غلام حیدری کا نام ہے. پورا مجمع ہاتھوں کو بلند کر لیجیے. اب آئیے مفتی خالد کمال اشرفی مصباحی کا استقبال کرتے ہیں ہاتھوں کو بلند کر کے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, فیضان حضور اشرف الاولیاء. بہت بلند ہے مینار گنبد خضرا, زمین پہ ہوتے ہوئے آسمان لگتا ہے. فلک کی گود میں روشن یہ چودھری کا چاند, میرے نبی کے قدم کا نشان
الحمدللہ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید انما یخشى اللہ من عباده العلماء آمنت باللہ صدق اللہ المولانا العظیم وبلغنا على رسوله النبي الأمين المدين الكريم والحمد لله رب العالمين منبر نور و سرور میں جلوہ بار علماء ملت اسلامیہ اساتذہ مخدوم اشرف مشن طالبان علوم نبویہ عرس حضور اشرف الاولیاء میں تشریف فرما سچے پکے سنی مسلمان بھائی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ محترم حاضرین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے لفظ کن سے ساری کائنات کی تخلیق فرمائی، بعدہ اس نور سے آسمان کے شامیانے کھڑے تھے، زمین کا فرش بچھایا، ستاروں کی قطریں روشن کی، چاند سورج کے چراغ جلائے، زمین کے کشادہ سینے میں لہلاتی کھیتیاں پلکھا کی ندیاں پیدا فرمائی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات میں اس زمین میں اپنا نائب، اپنا خلیفہ حضرت آدم علیہ السلام کے روپ میں پیدا فرمایا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے نسل انسانی کی افزائش بڑھوتری کے لیے انسانوں کی کھیتیاں لگا دی، پھر اسی نسل انسانی کی ہدایت کے لیے، ارشاد و تبلیغ کے لیے، رشد و ہدایت کے لیے ایک دو نہیں کم و بیش 1,24,000 انبیاء کرام کو اس کائنات میں مبعوث فرمایا، تاکہ نسل انسانی کی ہدایت ہو، نسل انسانی کی تبلیغ ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بعد دیگر کبھی مختلف ادوار میں، مختلف اقران میں، مختلف زمانے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہیں حضرت آدم علیہ السلام کو بھیجا، کہیں نوح کو بھیجا، کہیں زکریا کو بھیجا، کہیں یحییٰ کو بھیجا، کہیں ابراہیم کو بھیجا، کہیں اسماعیل کو بھیجا، کہیں موسیٰ کو بھیجا، کہیں نوح کو بھیجا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے شمار انبیاء کرام کے بعد افضل الانبیاء، سید الانبیاء، مالک کون و مکان، وجہ کل فقا، رسالت ماں صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کائنات میں مبعوث فرمایا۔ ڈاکٹر اقبال کی زبانی میں ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا، ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا، خاک کے ذروں کو ہم دوش ثریا کر دیا۔